पाकिस्तान और अमरीका बाहमी ताल्लुकात को ठोस इक़दामात में बदलने पर मुत्तफ़िक़। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा मार्को रूबियो का टेलीफोनिक राबिता। तिजारत, सरमायाकारी, तवानाई और दिफ़ाई शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तफ़ाक़। आला सतह पर बाहमी दौरों की ज़रूरत पर जोर। शहबाज शरीफ की सदर ट्रंप की जुर्रतमंदाना क़यादत की तारीफ। पाकिस्तान आने की दावत। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और अमरीकी सदर की हालिया मुलाकात पर इत्मीनान का इजहार। जनूबी एशिया में पायदार अमन के लिए पाक भारत बामानी मुज़ाकरात की ख्वाहिश का अयादा। कश्मीर, सिंध तास मुआहदे और इंसदादे दहशतगर्दी समेत तमाम तस्फिया तलब मसाइल पर बातचीत की पेशकश। ईरान इसराइल कशीदगी के पुरअमन हल पर भी जोर। मार्को रूबियो की इंसदादे दहशतगर्दी के लिए पाकिस्तान की कोशिशों की तारीफ। अमरीका के मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतेरेस का ईरान और इसराइल के दरमियान फौरी जंगबंदी का मुतालबा। सलामती कौंसिल से खिताब में कहा, अमन को मौका दिया जाए। कशीदगी का हल सिफारतकारी से ही मुमकिन है। तनाज़ा बढ़ा तो कोई भी कंट्रोल नहीं कर सकेगा। पाकिस्तान की जानिब से इसराइली जारहियत की सख्त अल्फाज में मजम्मत। सेहूनी हमलों ने खित्ते के अमन को संगीन खतरात में डाल दिया। आलमी बरादरी मुजरिमाना कार्रवाइयों पर इसराइल को जवाबदेह ठहराए। पाकिस्तानी मंदूब आसिम इफ्तिखार का मसाइल के हल के लिए मुज़ाकरात पर जोर। मशरिक़ वस्ता में पायदार अमन पूरी दुनिया की जरूरत है। आलमी बरादरी ईरान इसराइल तनाज़े के खात्मे के लिए इत्तफाक करे। चीनी सफीर का मुज़ाकरात का रास्ता अपनाने का मशवरा। इसराइल की जानिब से आम शहरियों को निशाना बनाना काबिल कबूल नहीं। सलामती काउंसिल सीज फायर के लिए किरदार अदा करे। रूसी मंदूब का मुतालिबा। इसराइल ने ईरान की जौहरी तंसीबात को निशाना बनाया। ताबकारी के शवाहिद नहीं मिले। IAEA सरबराह का खिताब। इसराइली जारहियत में अमरीका भी फरीक है। जब तक हमले बंद नहीं होते मुज़ाकरात नहीं करेंगे। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा का दो टोक ऐलान। जिनेवा में ह्यूमन राइट्स काउंसिल से खिताब में अब्बास अरागची ने कहा, 15 जून को अमरीका के साथ मुआहदे की दस्तावेज़ात पर बात करने वाले थे। इसराइल ने हमला करके सिफारती अमल को धोखा दिया। हर सूरत अपनी खुद मुख्तारी का दिफा करेंगे। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा की बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी और यूरोपीय यूनियन के नुमाइंदों से मुलाकात। सदर ट्रंप अगले 2 हफ्ते में ईरान से मुताल्लिक फैसला करेंगे। तेहरान मुआहदा करे वरना नताइज भुगतने के लिए तैयार रहे। तर्जुमान व्हाइट हाउस की वार्निंग। डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान पर हमले की मंजूरी की खबर मुस्तरद कर दी। अमेरिका ने कतर में अल उदीद बेस से लड़ाका तैयारे हटा दिए। 5 जून को रनवे पर 40 तैयारे। 19 जून को ली गई सैटेलाइट तस्वीर में सिर्फ 3 लड़ाका तैयारे दिखाई दे रहे हैं। ईरान में हुकूमत गिराना हमारा मकसद नहीं। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म का यूटर्न। नेतन्याहू ने कहा, ईरान को एटमी हथियारों के हसूल से रोकना पहला और मिसाइल प्रोग्राम खत्म करवाना दूसरा हदफ है। हमारा डिफेंस सिस्टम ईरानी मिसाइलों को नहीं रोक सका। सेहूनी फौज ने सच तस्लीम कर लिया। तेहरान के हमलों के बाद साइंसी मैदान में कई बरस पीछे चले गए हैं। इसराइली साइंसदानों का एतराफ़। आयरन डोम नाकारा। ईरान ने इसराइल के दिफाई निजाम को उड़ा के रख दिया। ताबड़तोड़ मिसाइल हमले। मजीद 39 मिसाइल फायर। हैफा में 2 अफराद जख्मी। बीरसबा में टेक्नोलॉजी सेंटर मलिया में आग भड़क उठी। 18 अफराद जख्मी। इसराइल को मुंह तोड़ जवाब देते रहेंगे। दुश्मन के साथ वही सुलूक होगा जिसका वो मुस्तहिक है। ईरानी सुप्रीम लीडर का फिर वाज़ेह पैगाम। सदर मसूद पिज़ेश्कियान बोले, दुश्मन की जारहियत को गैर मशरूत तौर पर रोकना ही जंग के खात्मे का वाहिद रास्ता है। इसराइल ईरान में शहरी अहदाफ को निशाना बनाने लगा। ईरानी वज़ारत सेहत की तेहरान में अस्पताल पर रॉकेट हमले की तस्दीक। सेहूनी फौज का मजीद दर्जनों अहदाफ को टारगेट करने, एक और एटमी साइंसदान को मारने का दावा। 60 तैयारों की मिसाइल प्रोडक्शन साइट्स और जोहरी तहकीकाती मरकज पर बमबारी। मोसाद का एक और एजेंट पकड़ा गया। इसराइली बमबारी के बावजूद ईरान के अवाम बेखौफ। शहर शहर नमाज जुमा के बड़े इज्तिमा। OIC वज़राए ख़ारिजा इजलास कल इस्तांबुल में होगा। ईरान पर इसराइली हमलों के बाद की सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार शिरकत के लिए तुर्की पहुंच गए। पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश करेंगे। नायब वज़ीर आज़म की ग्रैंड यूथ अवार्ड की तकरीब में शिरकत।
پاکستان دہشت گردی کے خلاف عالمی جنگ میں فرنٹ لائن پر رہا. دنیا کو پرامن اور محفوظ بنانے کے لیے بے پناہ انسانی اور معاشی قربانیاں دی. بعض علاقائی عناصر دہشت گردی کو بطور ہائبرڈ وارفیئر استعمال کر رہے ہیں. سفارتکاری اور بین الاقوامی قوانین کی پاسداری ہی امن کا واحد راستہ ہے. فیلڈ مارشل عاصم منیر کی واشنگٹن میں ممتاز اسکالرز، سینئر تجزیہ کاروں اور عالمی میڈیا کے نمائندوں سے گفتگو. پاکستان کا واضح موقف سامنے رکھ دیا. علاقائی کشیدگی میں کمی کے لیے فعال کردار کا اعادہ. کہا پاکستان میں آئی ٹی، زراعت، کانکری اور معدنیات کے وسیع اور کم استعمال شدہ ذخائر ہیں. بین الاقوامی شراکت داروں کو مختلف شعبوں میں مشترکہ خوشحالی کے مواقع تلاش کرنے کی دعوت. قومی کھیل میں قومی ٹیم کی شاندار کارکردگی. پاکستان فرانس کو ہرا کر FIH نیشنز کپ کے فائنل میں پہنچ گیا. مقررہ وقت کے دوران مقابلہ 3-3 گول سے برابر رہا. فیصلہ پینلٹی شوٹ آؤٹ پر ہوا. پاکستان نے 3-2 سے فتح اپنے نام کر لی. گول کیپر منیب الرحمان نے آخری شوٹ بچا کر ٹیم کی نیا پار لگا دی. فیصلہ کن معرکہ کل نیوزی لینڈ سے ہوگا. پاکستانی ٹیم نے قوم کا سر فخر سے بلند کر کے دل جیت لیے. وزیراعظم شہباز شریف کا خراج تحسین. سیمی فائنل میں فرانس کو شکست دینا بڑی کامیابی ہے. انشاءاللہ قومی ٹیم فائنل بھی جیتے گی. وفاق کی وزیر مواصلات اور صدر استحکام پاکستان پارٹی عبدالعلیم خان کی مبارکباد. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا بھی کپتان عماد بٹ اور دیگر کھلاڑیوں کو خراج تحسین. ملک میں مثالی جمہوری حکومت نہیں، یہ ہائبرڈ ماڈل ہے جس کے شاندار نتائج سامنے آ رہے ہیں. 90 کی دہائی میں اس ماڈل کو اپنایا جاتا تو آج پاکستان کے حالات بہت مختلف ہوتے. وزیر دفاع خواجہ آصف کا عرب میڈیا کو انٹرویو. کہا ہم نے باہمی مشاورت سے اختیارات تقسیم کر رکھے ہیں. وزیر اعظم تمام فیصلے آزادی کے ساتھ کر رہے ہیں. معاشی اور گورننس کے مسائل سے نجات تک یہی سسٹم چلتا رہے گا. مالیاتی بل میں متعارف کروائی گئی ترامیم پر تحفظات دور کرنے کا مشن. وزیراعظم کی ہدایت پر اعلیٰ اختیاراتی کمیٹی قائم. وزیر خزانہ سربراہ ہوں گے. کمیٹی مجوزہ ترامیم کا دوبارہ جائزہ لے گی. سفارشات جلد شہباز شریف کو پیش کی جائیں گی. 5 سال پرانی گاڑیوں کی کمرشل امپورٹ کی اجازت دینے کا فیصلہ. 40% اضافی کسٹمز ڈیوٹی لاگو ہوگی. سینیٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ کو FBR حکام کی بریفنگ. بتایا IMF نے اگلے 4 سال میں درآمدی گاڑیوں پر ڈیوٹی 0 کرنے کی شرط رکھی ہے. ہر سال ڈیوٹی میں 10% کمی کی جائے گی. حکومت کا 5 لاکھ ٹن چینی درآمد کرنے کا فیصلہ. وزارت غذائی تحفظ نے عوامی ضروریات کے مطابق چینی نہ ہونے کا تاثر غلط قرار دے دیا. بتایا گزشتہ سیزن میں وافر ذخائر کی وجہ سے چینی برآمد کی گئی. درآمد کا فیصلہ قیمتوں میں استحکام کے لیے کیا گیا. خیبر پختونخوا حکومت گرانے کی سازشیں جاری ہیں. یہی کچھ ہوتا رہا تو کسی بھی وقت اسمبلی تحلیل کر دیں گے. وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور کی دھمکی. ویڈیو پیغام میں کہا صوبائی بجٹ پاس نہیں کرتے تو وفاق مالی ایمرجنسی کی بنیاد پر خیبر پختونخوا کا کنٹرول سنبھال سکتا ہے. کوئی سازش کامیاب نہیں ہونے دیں گے. گورنر ہاؤس کراچی میں اجلاس کی اجازت نہ ملنے کا تنازع عدالت پہنچ گیا. سندھ ہائی کورٹ کا قائم مقام گورنر کے لیے دفتر کھولنے کا حکم. عمل درآمد کی رپورٹ پیر کو طلب کر لی. اجلاس کے لیے گیا تو بتایا گیا کامران ٹیسوری ملک سے باہر ہیں. دفاتر کی چابیاں ساتھ لے گئے. قائم مقام گورنر اویس قادری شاہ کا موقف. عدالتی احکامات کے بعد گورنر ہاؤس آمد. عملے سے ملاقات. اویس قادری کے الزامات غلط فہمی کا نتیجہ. مخصوص آفس پیشگی تیار تھا. مرکزی دفتر استعمال کرنا تھا تو بروقت آگاہ کرتے. ترجمان کا رد عمل. کامران ٹیسوری کی واقعے کی انکوائری کی ہدایت. کہا اویس قادر قابل احترام ہیں. گورنر کی چابیاں ساتھ لے جانے سے متعلق بیان میں کوئی صداقت نہیں. پرنسپل سیکرٹری ساجد ابڑو کی تردید. امدادی پروگرام مزہ کھانے کے لیے مٹی کے سوا کچھ نہ بچا. غزہ میں فلسطینی بچہ بے بسی بیان کرتے ہوئے رو پڑا. صہیونی دہشت گردی جاری. اسرائیلی فوج نے پھر امداد کے منتظر فلسطینیوں پر گولیاں چلا دی. 24 گھنٹوں میں مزید 61 بے گناہ شہید ہو چکے. اور سما کی آواز ملی نغموں کا سب سے بڑا مقابلہ. ملک بھر سے 16 بہترین آوازیں جادو جگائیں گی، لہو گرمائیں گی. استاد غلام علی خان، اسرار شاہ اور سارہ رضا خان جج. سما کی آواز 22 جون سے 14 اگست تک ہر اتوار رات 11:05 پر صرف سما پر.